जनाब, एक दिन के गैप का इंतज़ार करवा कर मैं आ चुकी हूँ दर इश्क़म की 7 बहुत ही मज़ेदार एपिसोड के साथ। तो इंतज़ार का फल आपको मिलने वाला है। तो सब काम छोड़ दीजिए और जल्दी से आ जाइए किस सुनने और पढ़ने के लिए। मैं अभी मज़ीद टाइम ज़ाया किए बिना चलती हूँ किसकी तरफ। तो लेट्स स्टार्ट। इतनी ही नफरत करती हूँ, सारी जिंदगी से कम करते रहोगे तब भी रत्ती बराबर कम ना होगी। लीजे कहकर चली गई, जबकि अपने आंसुओं को तादेर बहाए बहुत मुश्किल से चेंज कर पाई। सांस सीने में फंदे की माने तटक रही थी। जब बाहर आई तो वो वहीं खड़ा था। मैं नहीं कहूँगा नफरत कम करो, ना कोशिश करूँगा। मैं बस टूटी फूटी तलाफी चाहता हूँ इस गंदगी की, जो मेरे अल्फाज ने, मेरी ज़ात ने और मेरे इंतकाम ने तुम्हारी ज़िंदगी में गोल दी। लीजे, मैं अपने हर कहे लफ्ज़ पर करोड़ों बार पछता बैठा हूँ। खुदा के लिए मुझे खुद से और हमारे बच्चे से दूर मत करो, मेरे साथ चलो। वो उसके दोनों हाथ थामे पशेमानी और पछतावे की मूरत बना इल्तिजा कर रहा था, और लीजे यही सोच रही थी कि 7 साल पहले वाले संगदिल को क्या हो गया कि वो पहाड़ से ज़मीन की पायमाल मिट्टी में बदल गया, जिसकी अपनी कोई वक़्त ना रही हो और वो वक्त के दबाव से किसी भी रास्ते का हिस्सा बन जाती है। तुम बारान से जब चाहे मिल लेना, बस इतनी रियायत दे सकती हूँ। मैं तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाऊंगी, दोबारा मेरे हाथों को मत छूना। लीजे ने इसके हाथों से हाथ झटके और मैट्रेस पर जा बैठी। दुराब ने कुछ देर मुंह फेर कर बैठी लीजे को देखा और फिर से करीब आया। और तुमसे तुमसे मिलने का जब दिल चाहा, दुराब ने उसका चेहरा अपनी तरफ फेरा, जहां आंखों की शिकायत जान लबों पर ला सकती थी। से दिल को मौत आ जानी चाहिए, वो सफाकियत से बोली। सरगोशी में गम की आमेजिश थी, पर वो मुस्कुरा उठा। जब तक मेरा दिल तुम्हारे पास है, से मौत नहीं आ सकती। 7 साल में 700 गुना प्यारी हो गई हो। तुराब के बहके लबो लहजे पर लीजे ने से गुस्से से देखा। कोई और नहीं मिली ठड़क जाड़ने के लिए। लीजे के बेसाख्ता सवाल पर वो खूबसूरत मुस्कुराए साथ ही बैठा। लीजे परे से रख गई, जिस पर दुराब के चेहरे पर रक्स करती शरारत लम्हे में सिमट गई। पर मुस्कुराहट बारफ्तगी मुस्कान बनी वहीं ठहर गई। सारा ठहर का स्टाक संभाल रखा है तुम्हारे लिए, कोई तुम जैसी मिली ही नहीं। दुराब ने कसम उठाई थी हार ना मानने की। लीजे ने यूं ही सर झटका जैसे रत्ती बराबर परवाह ना हो। फिर दोनों के बीच चुप सी हायल हुई। न जाने क्यों मेरी सारी बददुआएं दुआ हो गई। मुझे बहुत तकलीफ हो रही है तुम्हें मुस्कुराता देखकर। लीजे ने यकदम ही अपनी आंख से टपकता आंसू पूंजा तो दुराब ने वो ड्रामाई मुस्कुराहट गले से गोंद कर खत्म की। तुम्हारी सारी बददुआएं दुआ नहीं बनी लीजे। मेरे चेहरे का निशान ठीक हो गया था। मैं आज भी दुनिया के लिए आसमान पर फाइज हूँ। मुझे जिल्लत और रुसवाई ना मिली, पर मेरे दिल पर हजारों ग्रहण और निशान हैं। मैं अपनी नज़रों में बहुत निचले दर्जे तक गिर चुका हूँ और हर रोज़ आईने में देखकर खुद को बेइज्जत करता हूँ। रही बात इस मुस्कुराहट की, तो राग की आवाज़ ये बताते मजबूत होने के बावजूद खारी पड़ी, लेकिन लीज़े के दिल में उसके लिए रत्ती बराबर रहम ना था। पर उसकी अधूरी बात पर वो इसे खामोश आंखों से तकने लगी। वो आज भी गहरी आंखें लिए फिर रहा था, मदहोश करती हेजल ब्राउन आंखें, जिनकी मासूमियत और पाकीज़गी उसके हर बुरे अमल को गिलाफ की मानिद आज भी लपेट रही थी। ये कुछ दुआओं और से उधार मांगी मुस्कुराहट है, मम्मा की, दद्दू की और कुछ सुखी की, वो सच्ची दुआएं जो वो इतने जिद और मान से मांगते हैं कि रद्द नहीं हो पाती। वो इसे सफाई देने लगा कि वो उसकी झूठी मुस्कुराहट देखकर दुखी ना हो। लीजे से कुछ लम्हे इस पर से निगाह ना हटाई गई। लीजे, बारान और तुम जिंदा कैसे बचे? वो जब कुछ ना बोली तो दुराब ने हाथ पर आकर उसके चेहरे की दाएं तरफ ले जाते रुखसार छुआ। लीजे ने अपने हाथ में उसका हाथ जकड़ कर अपने चेहरे से दूर किया। शर्म नहीं आ रही ये सवाल करते हुए? क्या मेरे दिल का कोई सलामत हिस्सा दिखाई दे दिया तुम्हें कि इससे भी मसलने आ गए हो? तुम जाओ यहाँ से, मुझे तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखनी। लीजे उठ खड़ी हुई, पर इस बार इसने खुद को सहारे के बिना ही मजबूत बना लिया। तुम मेरे साथ चलो। दुराब ने आगे बढ़कर अपनी मांग सामने रखी। मैं नफरत करती हूँ तुमसे। वो इससे करीब आता देखे चिल्लाई। मैं तो नहीं करता लीजे, मैं रिक्वेस्ट नहीं कर रहा, मैं तुम्हें आर्डर दे रहा हूँ। तुम और बारान मेरे साथ मेरे घर चलोगे। दुराब का लहजा अटल और मजबूत था। इस घर जहाँ तुमने मेरे साथ रात गुजारी थी, तुम तो इस रात से मुकर गए थे। फिर अगर वहाँ मुझे देखकर तुम्हें अपनी वहशत की कहानी याद आ गई तो क्या करोगे? तब भी मुकरे रहोगे? लीजे ने दुराब के सीने में अपने इन जुमलों से आग लगाई। वो रात मेरी ज़िंदगी की सबसे खूबसूरत रात थी, जब मैंने एक परी अपनी मुट्ठी में कैद की थी। अब मुकरूंगा नहीं, बल्कि अब अपनी हर रात वैसी हसीन बनाऊंगा
وہ اس کے زہریلے الفاظ کے جواب میں امرتی لہجہ لیے لیزے کی حصیں سن کر گیا۔ اس کے چہرے کے قریب تر آیا، وہ حرکت تک سے محروم یک ٹک دوراب کو دیکھنے لگی۔ پھر سے میری تصویر بنانا اور آنکھوں پر رک جانا، میں ان خاص نظروں سے تمہیں دیکھوں گا جو ابھی تمہاری ملکیت ہیں، پھر تم میرا چہرہ مکمل کر لو گی۔ در حقیقت مجھے اسی لمحے تمہارے دل کی معافی ملے گی، محبت کا بار بار اظہار نہیں کر سکوں گا، بس یہ سن لو کہ مجھے فرصتیں دے کر تمہارا بنایا گیا ہے۔ وہ اس کے کان سے جڑے بولا اور دل چاہا اپنے اور اس کے گرد آلود سے رشتے کو ہر گر سے پاک کرنے کی نیت سے اس کی شافی سانسیں لب و رخسار دیوانہ وار چومے، مگر خود کو اس لائق نہ سمجھتے وہ بس اس کے نقش نقش کو آنکھوں سے ہی چھوئے دور ہو گیا۔ میں تمہارے گھر یوں نہیں جا سکتی۔ دوراب کا سکون پھر منتشر ہوا۔ بارات لاؤں یا اغوا کر کے لے جاؤں؟ وہ سلگتی ٹون جبکہ بہکی نگاہوں سے لیزے کو نہارتا بڑبڑایا۔ پھر آؤں گی تعزیت کرنے۔ لیزے نے جو کہا اس پر دوراب کے آدھے چہرے پر تعصب خیز مسکان رینگی۔ بیوگی تم پر بڑی جوانی میں سوٹ نہیں کرے گی، میرے ساتھ تھوڑے دن سج لو، شاید یہ ساتھ تم پر سوٹ کر جائے۔ دوراب کے پاس بولتی آنکھوں کے سنگ بدلحاظ زبان کے اور صاف بھی تھے۔ حلیمہ اماں سے آ کر مجھے مانگنا، اگر انہوں نے اجازت دی تب سوچوں گی، اس سے پہلے میرے سامنے مت آنا۔ لیزے نے بات ختم کر دی۔ مانگ لوں گا، بلکہ اب میں تمہیں مقدر سے بھی چھین لوں گا۔ اپنی حلیمہ اماں کا اتا پتہ دو نا۔ دوراب کی باتیں سے پریشان کر رہی تھی۔ اسی لمحے باران کو شیک اور سینڈوچ دلائے خود بس کافی لیتی شیلا کمرے میں داخل ہوئی۔ آئے میں دیتی ہوں اتا پتہ۔ شیلا نے شاک کی نظروں سے لیزے کے قریب رکے دوراب کو متوجہ کرنا چاہا، مگر وہ تو باران کی طرف بڑھے اس کے پیروں میں ہی جا بیٹھا۔ باران نے جان بوجھ کر اپنے سینڈوچ والے ہاتھ کو پرے کر لیا، جس پر دوراب مسکرایا۔ تم بالکل میرے جیسے ہو لٹل ہیدر، ایک بائٹ دو نا۔ آئی ایم یور ڈیڈی۔ دوراب کے کہنے کی دیر تھی کہ باران نے گور کر دوراب کو دیکھتے فوراً جب لیزے کو دیکھا تو وہ سر ہلا کر باران کو جواب اسے دے چکی تھی۔ اونلی ون۔ باران نے اپنا سینڈوچ روٹھے ہوئے ہی دوراب کو دیا تو اس نے باران کے کھائے بائٹ سے ہی ایک بائٹ لیتے مسکرا کر اس اپنی اور لیزے کے حصے کو اٹھا لیا۔ باران خفا ہوا کیونکہ اسے دوراب کا لمس ابھی بالکل اچھا نہ لگ رہا تھا، نہ اس کی ذرا بڑی شرٹ پسند آئی جو باران کی ملائم گالوں پر چوبھی۔ جب تک میں تمہیں اور تمہاری ممو کو اپنے پاس نہیں لے جاتا، اس کا خیال رکھنا، تمہاری ممو میری جان ہے، اوکے؟ پرومس لٹل ہیدر۔ دوراب کی باتیں لیزے کو تکلیف دے رہی تھی، پر باران کو وہ باب اچھا لگا کیونکہ وہ بچہ تو پہلے ہی بابا کے لمس کے لیے تڑپا ہوا تھا۔ مجھے ممو کا خیال رکھنے کے لیے کسی سے پرومس کی کوئی ضرورت نہیں۔ نیچے اتارے مجھے، وہ میری ممو ہیں، وہ جان بھی میری ہیں، باران نے روٹ کر مچلتے کہا، جس پر دوراب نے اس پھدکتے باران کو میٹرس پر لے جاتے کھڑا کروایا تو دونوں برابر ہوئے۔ تھوڑی سی بھی نہیں دو گے؟ دوراب کی اداس صورت پر باران کو ترس آیا، جس پر وہ پھر سے لیزے کو دیکھنے لگا۔ لیزے دھیما سا مسکرائی تو باران کھل سا گیا۔ اتنی سی؟ اپنی 2 انگلیوں کو ملائے باران نے مقدار بتائی، جس پر وہ اسے پھر سے سینے لگاتا دکھی ہوا۔ کب سوچا تھا وہ اتنے پیارے بچے کا باپ نکلے گا، بچہ بھی وہ جو اس کی لیزے نے جنم دیا ہو۔ اپنی ممو کو ڈھیر ساری کسز کرنا میری طرف سے، دوراب نے باران کے کان میں جان بوجھ کر اونچی آواز میں کہا، جس پر لیزے کے چہرے پر غصے سے لہو چھلکا۔ جا رہے ہو یا؟ لیزے نے باران کے سبب کچھ سخت کہنے سے بروقت خود کو روکا، لپس پر بھی پیاری سی۔ دوراب نے کہا باران کو، پر دیکھ وہ تب بھی سرخ ہوتی لیزے کو رہا تھا، جبکہ اس بار تو شیلا تک مسکرا دی، کیونکہ دوراب کی مانی حز تاکید پر باران صاحب فرما برداری سے سر ہلا چکے تھے۔ شام تک آتا ہوں۔ آئیے مس شیلا، مجھے ایڈریس دیں اگر آپ کو زحمت نہ ہو۔ دوراب نے جان بوجھ کر کباب کی بڑی ہڈی کو عزت دیتے باہر بلایا، پر شیلا اس وقت لیزے اور باران کو مل جاتے دوراب پر مسرور ہی اتنی تھی کہ خوشی خوشی باہر نکلی۔ باران نے فوراً سے لیزے کی گردن میں بازو لپیٹے۔ ممو، یہ سچی میرے بابا ہیں؟ باران کی آنکھوں کی بے یقینی پر لیزے کا دل بھر آیا۔ جی بیبی، کچھ پرابلم کی وجہ سے وہ آپ سے بہت دور چلے گئے تھے، پر اب آ گئے ہیں۔ آپ کے بابا ہیں وہ، دوراب حیدر، تبھی آپ کے نام کے ساتھ بھی حیدر ہے۔ لیزے کا دل اس سب پر صرف ایک چیز میں راضی تھا اور وہ اس کے بیبی کو ملتے باپ کے لمس کی خوشی اور راحت تھی۔ نو بیبی لپس پر کس نہیں کرتے۔ اس سے پہلے وہ لیزے کو تاکید والا پیار کرتا۔ لیزے چڑی،
मैं नहीं कर रहा मामू, बाबा कर रहे हैं। बारान ने फौरन से प्यार करते लीजे की आंखें अपनी मासूम सी मोहब्बत से नम की और फिर से लीजे से लिपट गया। तुराब का खून जो था कैसे न बाप की जरा सी उनसीयत पर उसकी ओर लपकता। लीजे का दिल घुट रहा था, पर पहली बार बारान की गिरफ्त में मिली शिद्दत उसकी बेहद होशी की आकाश लगी। तो लीजे अपने सारे खसारे बारान के लिए एक तरफ कर गई। शीला से अता पता लेते वो खुशी खुशी घर रवाना हुआ, ताकि मामा और दद्दू को अपनी इस लाफानी खुशी में शरीक करता। यज़दान को अपनी मीटिंग सख्त जहर लगी थी, पर ज़रूरी थी। उसकी नई जूल्स कलेक्शन फाइनली कल लॉन्च होने वाली थी, और इसी सिलसिले में कुछ फॉरेन और इंटरनेशनल क्लाइंट्स और स्पॉन्सर्स से उसकी वीआईपी मीटिंग थी, जो बहुत लग्जरी से 5 स्टार मीटिंग हॉल में हुई। यज़दान की नए साल की कलेक्शन में 6 हीरे के नेकलेस, 2 अदद भारी ज्वेलरी सेट्स, कई खूबसूरत अरेबिक रिंग्स और सबसे खास वो चंद यूनिक डायमंड ताज थे, जिनका ट्रेंड तुर्किया के बाद यूनान और अब पाकिस्तान की अपर क्लास में नज़र आ रहा था। आज सिर्फ सुखी ने अपने काम के लेआउट्स पास करवाने थे, जबकि मेन कलेक्शन डिस्प्ले और लाउंज कल सुखी के ज़ाती रेस्ट हाउस में होनी थी। बहुत बड़ी पार्टी का इनकाद होने वाला था। सुखी के बनाए जूल्स ऑब्सेशन ज्वेलरी पीसेस अजमेर के कुछ खास बड़े बिजनेसमैन की वेटिंग लिस्ट में थे। यही नहीं, इंग्लैंड की रिच रॉयल फैमिली से भी वफ्द आकर कल की तकरीब में शामिल होने वाला था। तभी ये अहम मीटिंग चारों नचार खत्म किए जब तक वो वापस मेंशन लौटा, उसकी सलवा जा चुकी थी। दीजान और बाबा को बताए बिना वो सलवा के लिए स्पेशल बनाया नेकलेस लिए उसके घर ही निकला, और इसी बीच इसे दुराब की कॉल आई। व्हाट, तेरा बच्चा जिंदा है? एकदम ही यजदान के हाथों को ब्रेक लगी। दुराब इसी लम्हे बस अपने घर पहुंचकर गाड़ी पोर्च में ही लगाता मुस्कुरा कर गाड़ी से जंप मारे निकला था। हाँ, तुझे पता है वो बहुत प्यारा है, और तो वो मेरे जैसी आँखें। मुझे यकीन नहीं आ रहा सुखी कि मैं सच में हकीकत जी रहा हूँ। ऐसा लग रहा है ये ख्वाब है और अभी टूट जाएगा। दुराब की आवाज़ खुशी से कपकपाई तो दिल सुखी का भी बारी हुआ। ऐसे बावले दुराब के लिए वो तरस चुका था। अल्लाह ने खास करम किया है तुझ पर, खुश रह। मेरी दुआ है तुझे लीज़े भी जल्द पूरी मिले। वापस ले आया क्या दोनों को? मैं रात दीजान और बाबा के साथ चक्कर लगाता हूँ। यज़दान के सवाल पर वो घर की तरफ बढ़ा। थोड़ी मुस्कुराहट मान पड़ी। अभी जाऊंगा उसे लेने। उसकी कोई मुंह बोली माँ है जिन्होंने लीजे और बारान की ज़िंदगी बचाई, यानी मेरी मोहसन। वो मान जाएं, बस दुआ कर और मेरी लीजे मेरे हवाले कर दें। अगर उन्होंने इनकार किया फिर भी सर आंखों पर होगा, क्योंकि वो ना होती तो मुझे ये दिन कभी देखना नसीब ना होता। मैं इनको जितनी बार हुआ मनाऊंगा। दुराब की हिम्मत पर यज़दान सरशार होकर मुस्कुराया। मेरा शहजादा, यही उम्मीद है तुझसे। चल फिर जा, सुखी की दुआएं तेरे साथ हैं मेरे दिल के टुकड़े। जल्द अच्छी खबर सुनाना। मैं भी सलवा की तरफ से निकाह का गिफ्ट देने जा रहा हूँ, पर अंदर की बात यह है कि उसके दीदार से आंखें सेकनी है। यज़दान का जवाब दुराब को हंसा गया। सुखी से इस किस्म की छिछोरी हरकतों की से पूरी उम्मीद थी। एक नंबर का चालू है तू, सिर्फ आंखें ही सेकी। कुछ और सेकने की कोशिश की तो तेरी बखियां मैं सुन करूँगा। बाय। राब ने अजली रोब झाड़े यज़दान के अरमान सलाबी रेले में बहाए। फिर यकदम काल काटने के बाद यज़दान के चेहरे पर कमीनी मुस्कुराहट उभर आई, जिसका मतलब ये था कि सुखी साहब अब यार के रौब से निकल चुके हैं। आपने मुझसे वादा किया था कि सलवा मेरे जमशेद की है। भाई साहब, इससे अच्छा था मेरे सीने में हंजर खोप देते आप। सलवा के निकाह की खबर ने गोया शाकिरा और सुलमान को अंगारों पर लौटा दिया। जमशेद तो ये सुनते ही कमरे में घुस गया ताकि बाजी सलवा से निजात को शुक्राने की 2 नफल पढ़ ले, जबकि शाकिरा का बस न चल रहा था। फट जाती या सलवा और उसके अब्बा जी पर बमबारी कर देती। बेचारी रिजवान अहमद के सबब मुंह में चने डाले बड़ी जली तख्त पर टिकी थी। सलवा सबके लिए डरे डरे अंदाज में शाम की चाय बना रही थी। बर्तन का टप भी भरा था जो वो साथ साथ धोए। दर हकीकत बाहर सहन में जाती धूप की हल्की फुल्की तपिश में बैठे अब्बा जी और इन दो को देख रही थी। मैं क्या करता, मेरे हाथ पैर बांध दिए फारूकियों ने। मुझे जमशेद से आगे कोई अजीज नहीं सुलमान, पर शायद मेरी सलवा का मुकद्दर ही यही था। तो फिक्र मत कर, जमशेद के लिए बहुत नेक और प्यारी बच्ची ढूंढूंगा। रिजवान बेबसी की मूरत बने थे। इसी लम्हे जमशेद अपने कमरे से सज धज कर निकला। मुझे नेक और प्यारी वो भी बच्ची नहीं चाहिए ताया जान। कसम से सलवा मुझसे 2 साल बड़ी है, पहले बूढ़ी हो जाती तो मैं आहें ही बढ़ता। अच्छा है सुखी की हो गई। वो अपनी सलवा के रोने शोने और डर ख़त्म कर देगा। मेरी तरफ से आप दिल भारी ना करें। मेरे अम्मा बाप
ابا کو بس سلوا کے نام لگی زمین دے دیں، ان کے رونے بھی ختم ہو جائیں گے، میرا رات انتظار نہ کرے کوئی، بائے۔ جمشید نے جو پیار پیار میں سلمان اور شاکرہ کی عزت کر دی، اس پر وہ دو لعنتیں برساتے نظر آئے، جبکہ ماحول پر جیسے سخت سا طاری ہوا۔ معاف کرنا، میں وہ زمین سکھی کو ہی دوں گا، اذان ہو رہی ہے، مجھے چلنا چاہیے۔ رضوان صاحب نرمی سے کہے اٹھے اور دروازے سے باہر نکلے، جبکہ سلمان پھنکارتا ہوا شاکرہ کو گورا جو اٹھ کر اندر لپکی۔ جمشید کی بات پر سلویٰ مسکرا ہی رہی تھی جب شاکرہ کچن میں گھسی، پہلے ہی تپی تھی۔ لپک کر سلویٰ کو بازو سے دبوچے کچن کا دروازہ بند کیے ساتھ پٹخا، یہ مت سمجھنا کہ سکھی کے نکاح میں آ کر تم مجھ سے بچے گی، تجھے کہا تھا اس یزدان سے دور رہنا، پر تجھے تو یہاں سے نجات چاہیے تھی۔ تجھے ابھی پتہ نہیں کہ شاکرہ چیز کیا ہے، یا تو وہ زمین میرے نام کرے گی یا یہیں سڑتی رہے گی، فیصلہ تیرے ہاتھ ہے، ورنہ قسم کھاتی ہوں تجھے اور یزدان کو سکھ کا سانس نہیں لینے دوں گی۔ شاکرہ کی سخت پکڑ پر سلویٰ رونے لگی۔ شاکرہ اس کے مقابلے میں بڑی مضبوط عورت تھی۔ رو مت، مجھے 10 منٹ میں پورا کچن لشکتا چاہیے، پھر تو مشین لگائے گی۔ پورے ہفتے کے کپڑے پڑے ہیں، تیرا ابا تو ٹکے کا انکار کر کے نکل گیا، پر تجھے مجھ سے کوئی نہیں بچائے گا۔ شاکرہ کی آواز اس قدر اونچی تھی کہ پورے گھر میں گونج رہی تھی۔ دروازے سے باہر پہنچتا یزدان جان بوجھ کر دستک دیتے دیتے رکا۔ اندر سے شاکرہ کی سلویٰ پر چیخنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ لمحہ لگا تھا یزدان کے ماتھے پر بل پڑے اور دروازے کو دھکیل کر اندر گھسا۔ تخت پر سر ہاتھوں میں گرا کر بیٹھا سلمان احمد کپکپاتا اٹھ کھڑا ہوا، مگر یزدان سیدھا کچن کی طرف بڑھا، جہاں سلویٰ برتن دھونے کے بعد سلیب پر ہفتے کی جمی گندگی کپڑے سے رگڑتی ساتھ آنسو بہا رہی تھی۔ جھٹکے سے دروازہ کھلا، شاکرہ ڈر کر اچھلی، جبکہ اندر کا منظر دیکھتے ہی یزدان نے لپک کر سلویٰ کے ہاتھ پکڑا اور اس کے ہاتھ سے وہ گندا میلا کپڑا کھینچ کر شاکرہ کے ہاتھ میں تھمایا، جسے سام سونگھ چکا تھا۔ نوکر نہیں ہے یہ آپ کی، اپنا پھیلایا گند خود صاف کرنے کی عادت ڈالیں شاکرہ صاحبہ، یہاں ہے، آپ سے اہم بات کرنی ہے مجھے۔ شاکرہ کو اس کی اوقات یاد دلائے یزدان نے روتی سلویٰ کا ہاتھ پکڑا اور صحن سے گزرتا ہوا اس کے کمرے کی طرف بڑھا اور سلویٰ کے کمرے کا دروازہ ٹھک سے بند کیا۔ سلمان اور شاکرہ کے چہرے یوں تھے جیسے بیچاروں کی روح فنا ہو گئی ہو۔ اب بتا بھی چکو، ایسی کون سی خوشی مل گئی میری افسردہ جان کو؟ بیبی تمہاری ایکسٹرا خوشی بھی دل دہلاتی ہے میرا۔ براق صاحب کے روم میں ہی وہ نرمین کا ہاتھ پکڑے لایا تو دونوں سسر بہو دوراب حیدر کی 7 سال سے گم مسکراہٹ واپس دیکھ کر سہمے سہمے تھے۔ بالکل ایسا ہی لگتا ہے کہ تم دماغ سے فارغ ہو گئے، دل دہلانا بند کرو اور بتاؤ کیا ہوا ہے لاڈلے۔ براق صاحب نے بھی اسے ڈرے انداز میں معاملہ کریدا۔ میری لیزے مل گئی مجھے، نہ صرف وہ ملی بلکہ میرا 6 سال کا بیبی بھی ہے ممی، یعنی آپ کے بیبی کا بھی بیبی، ددو آپ کا جونیئر حیدر۔ تراب کے بتانے کا انداز ان دونوں کا دل تڑپا گیا، کیونکہ اس کی آنکھیں یہ بتاتے چھلک پڑیں۔ براق جتون بے ارادہ میٹرس سے اٹھ کھڑے ہوئے، جبکہ نرمین کی بھیگی مرجائی آنکھیں ٹھہر سی گئیں اور جھپکنے پر آنسو ان کی رخساروں پر اتر آئے۔ تمہارا بیبی؟ نرمین کی آواز کپکپائی، جبکہ براق تو دراب کو اپنے سینے بیچ گئے۔ جی میرا بیبی، میں نے لیزی کے ساتھ وہ سب کرنے سے پہلے اس کے ساتھ یہی نائٹ اسپینڈ کی تھی جب آپ اور ددو نیو یارک گئے تھے۔ تو راب کی آنکھوں میں تکلیف تھی جسے چھپانے کو وہ نظر جھکا چکا تھا۔ نرمین نے اس کے چہرے کو اپنی طرف موڑا۔ اس کے ساتھ بہت برا ہوا ممی، بہت برا، میرے انتقام نے اسے جیتے جی مارا۔ تو راب نے دونوں کو جب لیزی کے ساتھ ہوا سب بتایا تو براق جدون کی آنکھیں سرخ ہو گئیں، جبکہ نرمین تو پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ ایک عورت جو تھی، لیزے کی تکلیف ان کا کلیجہ چیر گئی۔ او میرے اللہ، میری بچی، میری معصوم لیزے، وہ تمہیں کیسے معاف کرے گی تراب؟ وہ تو اندر سے مر چکی ہوگی، کیسے سہا ہوگا اس نے یہ سب؟ نرمین کی تکلیف پر براق صاحب نے اسے اپنے سینے لگایا۔ وہ ہمیشہ سے ان کی بیٹی جو تھی، جبکہ مامی اور ددو کی آنکھوں میں ہفکی و تکلیف برابر وہ دیکھ سکتا تھا۔ وہ بچی زندہ کیسے ہے، میں تو اس پر حیران ہوں۔ یہ تم نے کیا کیا میرے شیر؟ ددو کا لہجہ بھی شاکی ہوا۔ میں اس کی ہر تکلیف مٹا دوں گا، پلیز مجھ سے خفا نہ ہو آپ دونوں، میرے ساتھ اسے لینے چلے نا۔ دوراب کے بچوں کی طرح تڑپنے پر نرمین نے آگے بڑھے فوری دوراب کو اپنے گلے لگایا، جبکہ خود براق جدون آپ دیدہ ہو گئے۔ ضرور چلیں گے بیبی، ویسے بھی میں لیزے کو زور سے ہگ کروں گی تو اسے بہت اچھا لگے گا، پھر اپنے بیبی کا بیبی دیکھنے اور اسے اپنے سینے سے لگانے کی شدت سے منتظر ہوں۔
अरमीन का तो सांस में सांस आया कि दुराब कुछ हद तक जिंदगी की तरफ आया, लेकिन वो क्या जानती, अभी दुराब हैदर जदून को जिंदगी नहीं मिली थी। अभी उसे अपने किए का बहुत तावान देना है। सभी रवानगी के लिए बहुत पुरजोश नजर आए। वो फूट फूट कर रोती यजदान का दिल भी दुखा रही थी। अपने सीने न जाने कब से लगाए वो उसके आंसू सह रहा था, मगर अब बस हो गई। रोना बंद करें, आपके लिए निकाह का गिफ्ट लाया हूँ, देखेंगी नहीं? यजदान ने उसे धीरे से दूर किया और उसके अनमोल आंसू पूंजे। वो रोना रोके जल्दी से सर हिला गई। यजदान ने इसे अपने वॉलेट में यूं ही डाला, नेकलेस निकाला तो वो रोई रोई आंखें मुनव्वर हो गई। ये सलवा की नम सरगोशी उभरी। जी, जो आप देखना चाहती थी। यजदान ने वो खूबसूरत नेकलेस सलवा की मुलायम गर्दन का हिस्सा बनाए बहुत मुश्किल से वो अतली सी गर्दन चूम लेने से खुद को रोका और रूबरू हुआ। वो अपने हाथ में नेकलेस का फ्रंट हिस्सा लिए खुशी से फूले ना समा रही थी। ये बहुत खूबसूरत है, क्या ये डायमंड है? इस नेकलेस पर लगा खास किस्म का डायमंड स्टोन देखकर सलवा ने यजदान की आंखें देखी, जिनमें महबूबियत रक्स करती सलवा का सांस ऊपर नीचे कर गई। जी, तुर्किश डायमंड है, यहाँ बैठे सलवा। उसको पकड़कर उसके बेड पर बिठाया, खुद भी वो साथ ही बैठा। यजदान की शख्सियत का रौब और सहर सलवा की गाल दहका रहा था। अब्बा जी कहाँ हैं आपके, और फ़ोन कहाँ है आपका? सलवा का फ़ोन वो कमरे में आते ही किसी बेकार चीज़ की तरह साइड मेज़ पर देख चुका था, जबकि सलवा के साथ होती नाइंसाफ़ी यकीनन रिजवान साहब की गैर मौजूदगी में ही मुमकिन थी। फ़ोन वो पड़ा है। अब्बा जी मस्जिद, सलवा ने डुबडुबाई आंखों से यजदान को देखते बताया, तो वो लब बेच गया। आपके अब्बा जी को ना सही, आपके हस्बैंड को आपकी बहुत परवाह है। अगर मैं आपका गिफ्ट देने ना आता तो मुझे कहाँ बताती ये सब? तान के नाराज शिकवे पर सलवा ने उसके खूबसूरत मजबूत हाथ को कुछ यूं छुआ कि उसकी मरमरी उंगलियों ने यजदान की चौड़ी हथेली को हिसार लिया। रोती रहती और मैं वहां बैठकर यही सोचता रहता कि आप ज़रा ज़रा सी बात मुझे बताने को कॉल्स करेंगी। यजदान को उसका हाथ छूना mesmerize कर रहा था। फिर सलवा की निगाहों का शोरीदा असर। खुदारा ऐसे मत देखें, हाथ थामने के बाद बोलते भी हैं। यहाँ रहना चाहती हैं या मेरे साथ चलेंगी? ऐसे भी कल मेरी न्यू कलेक्शन लॉन्च पार्टी है, तो मेरे साथ चलकर मेरी हसरत में आहें भरने वाली हसीनाओं को जलाने का अच्छा मौका है आपके पास। वो यजदान की बात पर मदहोश सा मुस्काई। इस बंदे का दिल मरकज से हिला बैठी। आपको मेरे साथ हर जगह होना चाहिए, एक नई जिंदगी मेरा हाथ पकड़ कर शुरू करें। देखती रहती हैं, बोला भी करें सलवा। आपकी बातें दिलचस्प लगती हैं, सुननी है मुझे देर तलक। आपकी ज़िंदगी आपकी तरह मेहरबान होनी चाहिए ना? सलवा के पास लफ्ज़ होते तो वो कुछ कह पाती। यज़दान फ़ारूक़ी से इस वक्त दुनिया के मेहरबान तरीन लम्स अता कर रहा था। क्या आप मेरे बारे में इतना सारा सोचते हैं? ये तो लग रहा है आपने पैदा होते ही बस मुझे ही सोचा। सुखी को बोलकर बेहद सुखी कर गई। जो उसके होंठों की खूबसूरती, आंखों की गहराई परखता उसके हाथ को देखे, फिर से इन चश्मान में देखने लगा। वो एक दूसरे के करीब बेहद हसीन लग रहे थे। बात सोचने पर नहीं रही, बात आगे बढ़ चुकी है। लेकिन आपको इस बारे गहराई में जाने की ज़रूरत नहीं, फैसला करें। मेरा थ्रिलिंग सा साथ चाहिए या ये बोरिंग जबरी बदमज़ा सी ज़िंदगी? सलवा के से थामे हाथ को अपने हाथ में दबाए सुखी ने हाथ की पोस्ट चूमे से मोहब्बत भरे दूसरे लम्स से ख्वास बाख्ता सा कर दिया। फिर सलवा का उसकी तरफ देखना, उफ, कयामत थे। स्माइल करता मासूमाना अंदाज। मैं अब्बा जी को दुखी नहीं कर सकती। मैं चली गई तो उनको रोज़ रात गुड़ वाली चाय कौन बना कर देगा? उनके कपड़े कौन धोएगा? आपको पता, सारे कपड़े मैले पड़े उनके, चची ने नहीं धोए। मुझे इतना रोना आया। फिर उनके कपड़े इस्त्री कौन करेगा? मैं रोज़ इस्त्री करके खुशबू लगाती हूँ। उनके जूते पॉलिश करना, फिर वो किसे रोज़ हज़ारों रुपया मुस्कुराकर माथा चूम कर देंगे। मेरे अब्बा जी जैसे भी सादा मिजाज और दुनिया जैसे चालाक ना हो, पर वो मुझसे सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं। सलवा की आंखें फिर नम हुई, जबकि इज़दान जैसा माहिर फ़तीन इस लड़की की बेलौस मोहब्बत और सादतमंदी पर लाजवाब हुआ। मैंने कब इनकार किया, लेकिन वो लापरवाह हैं आपके लिए। मैं ना हूँ ना ये बर्दाश्त करूँगा। आप या फिर मेरी तसल्ली करवाएं या मेरे साथ चलें। सुखी के बेकरार होने पर वो ज़रा उसकी तरफ होकर बैठी। मैं अपने अब्बा जी के सिवा किसी का कोई काम नहीं करूँगी, अब ठीक है? सलवा को वो अब क्या कहता कि वो लड़की गंदी की मोहब्बत और ख़याल से थी। और मेरी कल वाली लॉन्च पार्टी? यज़दान का चेहरा उतरा। मैं आऊँगी, सलवा ने मुस्कुरा कर कहा। यज़दान ने हैरत से सलवा की मुस्काती आंखें देखी। प्रॉमिस? सुखी बेताब हुआ, हाथ फैलाया। पक्का?
فوری سلوا نے اپنا ملائم ہاتھ اس کی خوبصورت ہتھیلی میں تھمایا۔ اپنے وعدوں پر قائم رہیں گی نا؟ مجھے بے سکون تو نہیں کریں گی؟ فون ہمیشہ پاس رکھیں گی نا؟ وہ یزدان کے ہر سوال پر سر ہلاتی گئی۔ اب میں جا سکتا ہوں یعنی رات کال کریں گی؟ یزدان کو اس کے ملائم سے چہرے کے بے حد پیارے نقط کہیں کا نہ چھوڑ رہے تھے، پر کیا کرتا، خود پر ضبط کرنے پر مجبور تھا۔ جی بیلنس تو ہے نا فون میں؟ سلوا کو نئی فکر گھیری۔ یزدان ہنسا۔ منتھلی کال، ایس ایم ایس اور انٹرنیٹ ان لمیٹڈ پیکج ہے، ڈونٹ وری۔ یزدان کے مسکرانے اور تفصیل دینے پر وہ خائف سا ہوتی بلش کی۔ میں کچھ کرنا چاہتا ہوں سلوا۔ ابھی وہ مسکرا رہی تھی، پر یزدان کی نظروں کا شدت پکڑتا مرکز اور مطلبی تقاضا سننے کی دیر تھی۔ کرنٹ لگے انداز میں اس کے اتنے حسین پہلو سے گھبرا کر اٹھ کھڑی ہوئی، چہرہ دنک رنگ ہوا، نگاہیں سرور آ گئیں ہوئے زیر کو بے کل ہوئیں۔ ریلیکس کرنا چاہتا ہوں مگر کروں گا نہیں، لیکن کل پارٹی کے بعد اگر آپ کمفرٹیبل ہوئیں تو ٹرائی مار سکتا ہوں کیا؟ جسٹ اے جینٹل موو۔ یزدان بھی شرم ساری بیچ کھاتا اٹھ کر کھڑا ہوتے قریب آ رکی ڈٹھائی کی حد کر گیا۔ میں نہیں آؤں گی پھر۔ سلوا بھاگنے کو کوئی کونا تلاشتی منمنائی۔ یزدان کی مسکراہٹ اس لب و عارض کی رنگ گلال ہونے پر گہری ہوئی۔ اوکے فی الحال پلان کینسل، آ جائیے گا پلیز۔ یزدان نے فوری شرافت ادھار لیتے سلوا کو بتایا، جس پر وہ فوری مان جاتی مسکرائی، پر دل بہت زور سے دھڑک رہا تھا۔ یزدان کی نظریں بار بار ادبی سے بھٹک رہی تھی، جسے وہ بے بسی میں مبتلا خود اس پری پیکر کے لیے سارا اختیار کھو رہا ہو۔ جاری ہے، کیسی لگی قسط؟ ایک دن کے انتظار کا پھل ملا ہے نا؟ تو پلیز یہ گیپ قبول کیا کریں اور بار بار کس کا نام پوچھا کریں۔ کون سا سین اور ڈائلاگ بیسٹ لگا ضرور بتائیں اور چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں رومانٹک سی ایپیسوڈ 8 میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اچھا سا ریویو دینا مت بھولیے گا۔